अर्शों के दुखों का इलाज है। सुभान अल्लाह। शबीर अर्शों के दुखों का इलाज है, रहते हुए जमीन पे वहदत का मिजाज है। क्या बात है, शबीर अर्शों के दुखों का इलाज है, रहते हुए जमीन पे वहदत का मिजाज है। मुझे हुसैन के इस जश्न की कसम, मुझे हुसैन के इस जश्न की कसम, हुसैन इब्ने अली का इश्क जन्नत का राज है। सलवात। चलो ठीक है, दोनों बराए खुशनुदी इमाम ज़माना बुलंदतर सलवात। जश्न दी कबूलियत वास्ते बुलंदतर सलवात। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अल्लाहुम्मा कुल्ल वलियकल हुज्जत इब्नुल हसन अलैहिस्सलाम। सलावातुका अलैहि व अला आबाइही फी हाज़िहि साअति व फी कुल्लि साअ मिन साअति लैल व नहार। वलिय्यन व हाफ़िज़न व काइदन व नासिरन व दलीला। वायनन हत्ता तुस्किनहु अर्ज़का तान व तमत्तअहु फ़ीहा तवीला। या रब्बा मुहम्मद व आले मुहम्मद सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जिल फरजाहु। दरूद पढ़िएगा, सलावत। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। एक दफ़ा फिर ज़हमत नहीं रहमत समझते हुए दरूद पढ़िएगा, सलावत। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल अलिय्यिल आला अल वफ़ीयुल औफ़ा रब्बिल आखिरति वल ऊला। खालिकिस समावातिल औला अल्लज़ी खलका फसव्वा वल्लज़ी क़द्दरा फ़हदा। अस्सलातु वस्सलामु अला साहिबिन निअमतिल उस्मा वल हज्जतिल कुबरा। अन्नबिय्यिल उम्मिय्यिल अबिल क़ासिम मुहम्मद। आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल-मासूमीन। अम्मा बाद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वश्शम्से वज़ुहाहा वल क़मरे इज़ा तलाहा। एक दफ़ा फिर अपनी ज़ुबान दुरूद से मुअत्तर कीजिएगा, सलावत। इश्तियाक भाई, शाहिद भाई, यूँ आप दूर बैठे हैं मिंबर से, ये फासला ख़त्म करें, आगे तशरीफ़ ले आइए। आपके आने से कम अज़ कम पढ़ने वाले को एक हौसला होता है। बेशक जी, बेशक। शाहिद भाई यहाँ तशरीफ़ ले आइए। नहायत शुक्रिया आपका, बहुत मेहरबानी। तो जो है बात शुरू की जाए जी। ज़्यादा से ज़्यादा 5, 6 या फिर 7 मिनट, बस इतनी मुख्तसर सी गुफ्तगू हाज़री अपनी हो जाएगी। और 12वें आका की सरकार में जो फहरिस्त जाएगी उसमें भी नाम शामिल हो जाएगा। ये देखिए, ये वो दरबार है जिसमें नाम का शामिल होना ही कामयाबी है। झंडे गाड़ना कामयाबी नहीं है। ये मेरा भाई गुलाम अली नहायत ही खुलूस से बेहतरीन इंतज़ाम करता है, और इसका इंतज़ाम कम नहीं
काफी बल्कि ज्यादा, काफी से भी ज्यादा होता है। दुरूद पढ़िएगा सलावत। हमारे मेहमान पढ़ने वाले किबला शाह साहब, जाकिर साहब, दीगर अहबाब तशरीफ ले आए। तो शाह साहब ने भी गुलाम अली भाई से ये कहा था कि आपका इतना इंतज़ाम है कि बारगाह का एक बेहतरीन जश्न बनता है। तो अगर ये बारगाह में इंतज़ाम कर लिया जाए आइंदा साल से, मौला आपके रिस्क में खैर बरकत अता फरमाए। बारगाह में हो तो बहुत बेहतर हो जाएगा। ठीक है जी गुलाम अली, दरूद पढ़िएगा सलावत। कुरान मजीद फुरकान हमीद की मैंने एक सूरा की पहली 2 आयतें आपके सामने रखी हैं, जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने मुहतरम, मुतबर्रक और मुक़द्दस कलाम कुरान मजीद फुरकान हमीद में ये इरशाद फरमाता है, वश्शम्स वज़ुहाहा वल क़मरि इज़ा तलाहा, कसम है सूरज की। दोस्तान मोहतरम, कसम दिलाई जाती है यकीन दिलाने के लिए। अगर हम अपनी ज़ुबान में अपने लहजे में बात करें, नजमी साहब, कसम दिलाई जाती है ताकि अगला बंदा मेरी बात पर यकीन कर ले। जो खुद खालिक है, जो खुद मालिक है, वो जो कहेगा मखलूक को मानना पड़ेगा। वो खालिक होकर फिर कसम क्यों उठा रहा है? और फिर कसम भी इस रंग में खाई जा रही है, वह शम्स, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बेहतर है जी, वह शम्स वज़ुहाहा, कसम है शम्स की और उसकी रोशनी की, यानी सूरज की कसम, उसकी रोशनी की कसम। कसम रुकी नहीं, फौरन ही रब्बुल इज़्ज़त ने कसम खाई। वल कमरे इज़ा तलाहा, कसम है चांद की जो सूरज के पीछे पीछे आता है। जब मुफस्सरीन से सवाल हुआ कि आखिर चांद सूरज है, उसकी रोशनी की कसम, फिर उसके पीछे पीछे आने वाले चांद की कसम क्यों खाई? कहा सूरज और चांद है जाहिर में, असल में पहले नबी है, पीछे आने वाला तो अली है। सूरज रसूल की जात है, चांद अली की जात है। सूरज चला तो पीछे पीछे, ताली पीछे पीछे चलने वाले को कहते, तलाहा जो उसके पीछे पीछे चलता है। लेकिन मुफस्सरीन ने यह कहा, बेशक ये आयत नबी और अली की शान में आई है, मगर ज्यादा बेहतर मिस्ताक हुसैन और गाजी अब्बास है। सवाल करने वालों ने यह सवाल किया कि सबब क्या हुआ कि आयत तो नबी और अली की शान में आ रही थी। उन्होंने कहा याद रखिएगा, हर आयत के 70 बातें हैं। अगर किसी आयत का एक ही मानी ले लिया जाए तो ये आफाकी किताब नहीं कहलाएगी, ये क़यामत तक की किताब नहीं कहलाएगी। आयत एक है, 70 मानी है। कहा आओ आपको बताएं कि ये हुसैन और अब्बास की शान में कैसे आई। कहा इस तरह से, शम्स सूरज है हुसैन जो 3 शाबान को है, और उसके पीछे पीछे चांद अब्बास है जो कि 4 शाबान को है। किबला, हर मजहब की कोई ना कोई तखसीस होती है, कोई ना कोई खास बात होती है, नवेकली बात होती है। याद रखिएगा, मजहब तशय्यो की हर बात ही नवेकली बात है। आओ मुझसे सवाल करो कि तुम किस बिरते पर यह कह रहे हो कि मजहब तशय्यो की हर बात खास बात हो। वो ये है, दुनिया में
کوئی مذہب ایسا نہیں جس کے پاس علمدار پایا جاتا. حضور علمدار ہونے کے لیے لازمی ہے کہ پہلے فوج ہو. جب فوج ہو تو کوئی خود اٹھ کر علمدار بنے، دنیا اسے علمدار نہیں مانتی. علمدار وہی ہوتا ہے جسے علم رسول کے ہاتھوں سے ملا. تو پہلا علمدار خود علی ہے. اب علی کے بعد پھر علمدار کون ہے؟ جو خود علی کی اولاد ہے، جو نور ابن نور ہے، جو سیدہ کی دعا ہے، قیامت تک کے لیے علمدار ہے. آج دنیا یہ سوال کرتی ہے کہ دیکھو شیعہ کیسی قوم ہے، جاتی ہے بارگاہ میں جہاں علم لگا ہوتا ہے، دور ہی جوتے اتارتی ہے، اپنے بچے کو ساتھ لیتی ہے، جو بیمار ہے یا جو بھی حاجت طلب کرنی ہے اس بارگاہ میں علم کے سائے میں جاتے ہیں، پہلے جھکتے ہیں، سلام کرتے ہیں، سجدہ دعا کرتے ہیں، علم کا پھریرا ہاتھ میں لیتے ہیں، کبھی بچے کی آنکھوں کو لگاتے ہیں، کبھی اپنی آنکھوں کو لگاتے ہیں اور کہتے ہیں ہمیں اس علم کے پھریرے سے شفا ملتی ہے. دنیا ہمیں پاگل پاگل کہتی ہے. آؤ ہم آپ کو بتاتے ہیں ہمیں پاگل کہنے والوں، جب یوسف نبی کا باپ یعقوب بیٹے کی جدائی میں رو رو کر اندھا ہو گیا تھا، بیٹے کو مصر میں پتا چلا تھا کہ میرے باپ کی آنکھیں رو رو کر چلے گئی، بھائیوں کو اپنا کرتا دے کر کہا اذبحوا بے قمیصی ھذا، میرا کرتا لے جاؤ باپ کی آنکھوں پر لگانا، اللہ شفا عطا کرے. اللہ شفا عطا کرے گا. جب یعقوب نبی کو یوسف کے کرتے سے شفا ملتی ہے تو ہم موالیان حیدر کرار کو پھر غازی کے علم کے پھریرے سے شفا اللہ قرآن میں یہ ارشاد فرماتا ہے فَتُ الْبَيُوتُ مِنْ أَبْوَابِهَا، جب بھی گھروں میں جاؤ دروازوں سے جاؤ. میں آپ کی توجہ کا طالب 2-4 لمحے میری بات سنیے گا. میں شاہ صاحب کے احترام میں اپنے خطاب کو بالکل سمیٹ لوں گا، آپ کی طبیعت پر گرا نہیں گزروں گا. یقین کیجئے آل نبی اولاد علی کا اگر آج کسی نے احترام نہیں کیا تو کل قیامت میں بھی کوئی فائدہ نہیں ملتا. یہ بات یاد رکھ. آپ کو یاد ہے کہ میں نے پچھلی مجلس میں سرکار حسین کی فضیلت میں ایک جملہ پڑھا تھا، تو ہمیں کم از کم خود تو اس بات کا پاس رکھنا چاہیے نا. اپنے گھروں میں جاؤ. اللہ یہ ارشاد فرماتا ہے، میرا بھائی آپ نے توجہ میری طرف رکھنی ہے، باتیں 2-4 لمحے بعد میں بھی کر لیجئے گا. جب بھی گھروں میں جاؤ اپنے گھروں کے دروازوں میں سے جاؤ. اللہ کا کلام ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے جب اللہ کا کلام ہے کوئی بات اس میں ابس آ نہیں سکتی، کوئی بات بے معنی آ نہیں سکتی، کوئی بات فضول آ نہیں سکتی، کوئی بات زائد آ نہیں سکتی. ایسی بات نہیں آ سکتی جو محمل بات ہو، اللہ کے قرآن میں نہیں آ سکتی. جب بھی بات آئے گی کوئی مفید بات آئے گی. اب اللہ نے یہ کیا کہا کہ گھروں میں جاؤ تو دروازوں سے جاؤ. بھئی جاتی تو ساری دنیا دروازے سے ہے، پھر رب العزت نے حکم کیوں لگایا کہ جب بھی جانا دروازے سے جانا؟ یاد رکھو نبی نے یہ ارشاد فرمایا تھا انا مدینۃ العلم وعلی بابها، میں شہر علم ہوں، علی اس کا دروازہ ہے. اب دنیا سمجھے حسین اگر کرم کا شہر ہے تو پھر عباس اس کا دروازہ ہے، اگر حسین سخاوت کا شہر ہے پھر بھی عباس اس کا دروازہ ہے. کیا بات، واہ واہ. وَمَا إِلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ. کچھ اذان کا بھی احترام. کیا بات ہے، وہی بات. کیا بات ہے. جی وہ کیا